اگر روزانہ آپ صرف 5 منٹ نکالیں اور اپنے فارم پہ یہ 6 چیزیں چیک کر لیں تو آپ بہت بڑے نقصانوں سے بچ سکتے ہیں۔ آپ اپنے ڈاکٹر کی فیس بچا سکتے ہیں، جانور کی ہیلتھ بچا سکتے ہیں، اور جو آنے والی پریشانیاں ہوتی ہیں ان سے بھی بچ سکتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے، جب جانور بیمار ہوں، پروڈکشن کم ہو یا سڈن کسی بیماری کا پتہ چلے تو ایک تو فائنینشلی نقصان ہوتا ہی ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایموشنلی لاس بھی ہوتا ہے، وہ بھی بڑا لاس ہے۔ بندے کا موڈ آف ہو جاتا ہے، دل ایسے اداس اداس سا ہو جاتا ہے، اکتاس آ جاتا ہے بندہ۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے نا میں آپ کو 6 پوائنٹس بتا رہا ہوں۔ آپ ان 6 پوائنٹس کو اگر روز چیک کر لیں تو آپ کو ایک معجزاتی طور پہ تبدیلی نظر آئے گی اپنے فارم کے اوپر۔ آپ کو بہت ساری چیزیں بہتر ہوتی نظر آئیں گی اور بہت سارے نقصانوں سے آپ بچ جائیں گے۔ سب سے پہلا جو آپ نے کام کرنا ہے فارم پہ آنے کے بعد، چاہے آپ فزیکلی وزٹ کر لیں یا چاہے آپ تھرو کیمراز بھی اگر اپنے آپ فارم کو آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ 5-6 چیزیں آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلا جب آپ فارم پہ جائیں، سب سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ جانور جو ہیں وہ رومینیشن جگالی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ آپ کے فارم پہ ایک جانور ہو، 10 ہوں، 20 ہوں، 100 ہوں، سیمپل کے طور پہ یا ایک ایک کر کے یا جیسے آپ کے لیے آسانی ہو، آپ نے رومینیشن دیکھنی ہے۔ جانور بیٹھ کے منہ ہلا رہا ہوتا ہے، جگالی کر رہا ہوتا ہے، آپ نے یہ چیک کرنی ہے کہ آیا جانور رومینیشن اس کی جگالی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ اگر جانور کافی دیر تک منہ بند کر کے بیٹھا رہے اور جگالی نہیں کر رہا تو آپ سمجھ جائیں کہ اس میں کوئی نہ کوئی مسئلہ درپیش ہے، یا اس کو فیور ہے یا کسی طرح کی کوئی ڈیزیز ہے یا کسی سٹریس میں ہے جانور، یا اس کی فیڈ میں کوئی پرابلم ہے۔ صرف ایک یہی نقطہ دیکھنے سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ اس جانور پہ مزید نگاہ رکھنی ہے اور اس کو چیک کرنا ہے۔ دوسری چیز آپ نے دیکھنی ہے اس جانور کا ڈنک۔ اپنے فارم پہ ایک جب نگاہ گھمائیں گے تو جو گوبر ہوتا ہے آپ نے سرسری سا وہ دیکھ لینا ہے جانوروں کا کہ کیا آیا وہ لوز تو نہیں ہے، یا اس کے اندر جو فیڈ کے پارٹیکلز ہیں جیسے دانے نکلے ہوئے ہوتے ہیں نا گوبر کے اندر، کیا وہ تو نہیں آ رہے۔ اگر یہ دونوں صورتیں ہیں تو یہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ جو آپ اس کو خوراک دے رہے ہیں وہ مکمل خوراک نہیں دے رہے، یا جو اس کا معدہ ہے وہ اپسیٹ ہے، اس کا جو رومن ہے وہ پراپر کام نہیں کر رہا۔ یہ پہلا سائن ہوتا ہے۔ اگر آپ اسی سٹیج پہ اس جانور کو پکڑ لیں گے، اس کے رومن کے حساب سے اس کو کوئی چیز دیں یا اس کی فیڈ چینج کر لیں گے تو آگے جا کے آپ بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں، جانور مزید بیمار ہونے سے آپ بچا سکتے ہیں۔ تیسرا آپ نے کام کرنا ہے، جو آپ کے ملکنگ اینیمل ہیں فارم کے اوپر سب سے مہنگا جانور ملکنگ والا ہوتا ہے، آپ نے اس کا اڈر ڈیلی چیک کرنا ہے۔ اڈر میں ایک اگر ہاتھ اسیس میں ہاتھ لگا کے دیکھ لیں کہ اڈر اس کا ہارڈ تو نہیں ہے، یا پھر یہ چیک کر لیں اس کے اڈر میں سویلنگ تو نہیں ہے کہ وہ روٹین سے زیادہ پھولا ہوا تو نہیں ہے کسی جانور کا اڈر۔ اڈر کے یہ 2 پوائنٹ چیک کرنے سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جانور میں کسی طرح کا کوئی مسٹائٹس تو نہیں آ رہا۔ اگر مسٹائٹس آ رہا ہے یا آ چکا ہے تو آپ اس کی ٹائملی ٹریٹمنٹ کر لیں گے، اور اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کے فارم پہ جو لیبر اس کی ملکنگ کر رہی ہے وہ ملکنگ ٹھیک ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، یا جو آپ کی ملکنگ مشین ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ یہ 2 چیزیں اڈر میں چیک کرنے سے یہ 5-6 چیزوں کا آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ ایک آپ نے سویلنگ دیکھ لینی ہے، دوسرا اڈر کو ہاتھ لگا کے دیکھ لینا ہے کہ اڈر ہارڈ تو نہیں ہے، سخت تو نہیں ہے۔ تیسرا پوائنٹ آ گیا جی اڈر چیک کرنا۔ چوتھا پوائنٹ ہے اس کی سکن کا چیک کر لیں۔ جو جانور کی سکن ہے ایک نظر میں اس کی ٹانگیں، اوپر والا حصہ، اس کے منہ والا حصہ، رمپ ہو گئی، اس کی باڈی ہوگی، ساری ایک دفعہ دیکھ لیں۔ اس سے آپ کو 2 چیزیں پتہ چلیں گی کہ کسی جانور کو کسی طرح کی کوئی چوٹ تو نہیں لگی ہوئی، ایک تو یہ آئیڈیا ہو جائے گا آپ کو۔ دوسرا آپ کو آئیڈیا یہ ہو جائے گا کہ کسی طرح کی جیسے وائرل ڈیزیز آئی ہوئی ہیں آج کل، جیسے لمپی سکن ہے یا اور کوئی
डिजीज़ है, जानवर के जिस्म पे थोड़े बड़े दाने निकल आते हैं, कोई एलर्जी हो जाती है, उसका कोट रफ़ हो जाता है, तो ये चीज़ें आप देख के आइडिया लगा लेंगे कि जानवर बिल्कुल सेहतमंद और तंदुरुस्त है, इसकी स्किन में या इसको किसी तरह की चोट नहीं लगी हुई। इसके बाद आ जाती है जी उस फॉर्म के ऊपर सफाई। ये आपने ज़रूर देखनी है कि लेबर ने फॉर्म का जो हर कोना है या जो जानवर की बैठने की और खड़े होने की जगह है ख़ास तौर पे, उसको अच्छे तरह से साफ़ किया है या नहीं किया। ये एक चीज़ देखने से आपके पूरे फॉर्म की बायोसिक्योरिटी जो है वो कंप्रोमाइज़ होने से बच जाएगी। ये जितनी भी वायरल डिजीज़ेज़ फैलती हैं फॉर्म के ऊपर, तो वो इसी बायोसिक्योरिटी की वजह से फैलती हैं, या जो आधी बीमारियां जानवरों के अंदर ट्रांसमिट होती हैं वो भी इसी सफाई ना होने की वजह से फैलती हैं। जैसे कोई एक जानवर मिल्किंग करा के आया, वो ऐसी जगह पे बैठ गया जहाँ सफाई ही नहीं थी, तो उस जगह से जो जरासीम हैं उसके अड्डर में ट्रांसफ़र होंगे और उसको मस्टैटस हो जाएगा, या कोई ना कोई इस तरह का इशू दरपेश आ जाएगा। तो आपने सफाई ज़रूर देखनी है, डेली बेस पे देखनी होती है, जानवर के बैठने की जगह साफ़ हो, और इसके साथ साथ जो जानवर जहाँ पे फीडिंग करता है उस जगह का साफ़ होना भी बहुत ज़रूरी है। इसकी हाउसिंग जितनी कंफर्टेबल होगी जानवर की, जानवर उतनी ही ज़्यादा प्रोडक्शन देगा आपको। हमने सिर्फ जानवर को खिलाना पिलाना नहीं होता, बल्कि ये बाकी चीज़ें भी साथ साथ देखनी होती हैं। उसको रेस्ट प्रॉपर मिलना चाहिए, उसको साफ़ सुथरी जगह मुयस्सर आनी चाहिए हर टाइम। वो अपनी सेहत भी बरकरार रखेगा, आपको दूध भी अच्छा देगा। इसके बाद एक लास्ट जो छठा पॉइंट मैं बता रहा हूँ, ये भी बहुत ज़रूरी है। आपने जो उसको फीड आप दे रहे हैं वनडे की सूरत में या साइलेज की सूरत में, आपने एक नज़र डेली की बेस पे उस फीड को ज़रूर देखना है कि उसमें किसी तरह का कोई फंगस तो नहीं आ गया, या किसी तरह की कोई नमी तो नहीं पकड़ी हुई किसी बैग ने उस फीड के या साइलेज ने, या जो साइलेज जहाँ से लेबर उठा के आ रही है। बाद दफ़ा क्या करते हैं ये काम जल्दी के चक्कर में साइलेज को उसकी सॉर्टिंग प्रॉपर नहीं करते। बाद दफ़ा साइलेज की जो ऊपर ऊपर वाली लेयर होती है वो ख़राब होती है, या फिर जो साइलेज की साइडें होती हैं, साइडों से भी तकरीबन साइलेज थोड़ा बहुत ख़राब निकलता ही निकलता है, आप जितनी भी अच्छी प्रेसिंग कर लें। तो आपने ये मेक श्योर करना होता है वो जो साइडों वाला, ये अगर थोड़ी बहुत ऊपर लेयर ख़राब है, उसमें फंगस होती है, नमी होती है, वो वाला हिस्सा आप जानवर को ना फीड करें। साइलेज का वो पार्ट आपने निकाल देना होता है। थोड़ा सा ही होता है, 1-2% ही होता है 100 में से, लेकिन वो आपके जानवर को महफूज रखता है। उसको स्टोमिक के इश्यूज़ नहीं आते, उसको मस्टाइटिस नहीं होता, उसके जिस्म के अंदर टॉक्सिन्स नहीं पैदा होते। ये टॉक्सिन्स बज़ाहिरन एक बड़ा छोटा सा हम लफ्ज़ है, बार बार कहते सुनते रहते हैं, इसके नुकसानात बहुत हैं। ये बच्चा भी गिरा सकता है, ये ओवरी को भी डिस्टर्ब कर सकता है, ये प्रेगनेंसी को भी डिले कर सकता है, ये मस्टाइटिस भी पैदा कर सकता है, ये जानवर का जो रूमन है उसको भी डिस्टर्ब कर सकता है। तो जब आप फीड अपनी एक दफ़ा दिन में एक दफ़ा उसको चेक कर लेंगे, सिर्फ 2 चीज़ें ही चेक करनी होती हैं कि उसमें फंगस ना हो और उसके अंदर ज़्यादा नमी ना हो। ये 6 पॉइंट हैं जो आपने डेली बेस पे अपने फॉर्म पे ज़रूर चेक करने हैं। ये आपका एक्सपेंस काफ़ी हद तक बचा देंगे, और इन 6 पॉइंट से पूरे फॉर्म की स्टोरी आपको समझ आ जाएगी कि इस फॉर्म पे अगर कोई काम गलत हो रहा है तो वो कहाँ पे किस स्टेज पे हो रहा है। आप बजाय इसके कि डॉक्टर्स को बुलाएं आगे चल के, या जब एक दफ़ा बीमारी आ जाए उसकी आप ट्रीटमेंट की तरफ जाएं, तो उन चीज़ों से ये पहले मरहले हैं। ये वाले जो हमने 6 चीज़ें 6 पॉइंट डिस्कस किए हैं, ये आपको बहुत ही फ़ायदा देने वाले हैं। इनको आप अपनी एक चेक लिस्ट बना लें, इनको मेमोराइज़ कर लें, अपने जहन में बिठा लें। जानवर आपके पास चाहे 1 हो, 50 हो, 100 हो, ये चीज़ें आपने ज़रूर करनी होती हैं। अगर आप खुद नहीं कर सकते किसी भी सूरत में, तो आपके फॉर्म पे जो मैनेजर होगा, जो डॉक्टर होगा, या कोई फैमिली मेम्बर होगा, या बेहतर तो यही है कि आप खुद अपनी आँख से ये चीज़ें देखें, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप A to Z सारी चीज़ें खुद करें। लेकिन ये 5-6 स्टेप ऐसे हैं, अगर इनको 5-7 मिनट दे के चेक कर लें तो आप पूरा दिन तसल्ली के साथ गुजार सकते हैं। इससे रिलेटेड आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, हम उस पर मज़ीद डिस्कस करेंगे, या मेरा नंबर स्क्रीन पे आ रहा है, आप मुझसे व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं।